6 आयतें मुझे पढ़ने दे। 6 आयतें हम रोजाना पढ़ते हैं। नमाज में हुक्म है कि सूरत फातिहा पढ़ो। ये वो सूरा है जो मक्के में भी नाज़िल हुई, मदीने में भी नाज़िल हुई, और इस सूरत का वो अजीम मर्तबा है कि अल्लाह ने रसूल को फरमाया, वलक़द आतैनाका सबअ मिनल मसानी वल कुरान अल अज़ीम। मेरा हबीब एक तरफ पूरा कुरान और एक तरफ अलहम्द, दोनों बराबर है। समझ गए कि सूरत अलहम्द का कितना मकाम है, कितना अजीम मर्तबा है कि पूरे एक तरफ पूरा कुरान और एक तरफ सूरत फातिहा, दोनों बराबर। और उसमें पढ़ते हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ है अल्लाह के लिए जो आलमीन का रब है, और रहमान रहीम, जो रहमान भी है रहीम भी है। मालिक यौमिद्दीन, जो यौमे दीन का मालिक है। तवज्जो जा रहा, जो यौमे दीन का मालिक है, यौमे दीन का मालिक, जो यौमे दीन का मालिक। बस इसको समझें ताकि मैं 6 आयतें पढ़ूं सूरत साफात की, बड़ा लुत्फ आएगा। मैंने जो अब 10 दिन अपनी हैसियत के मुताबिक आपके सामने अर्ज किया है, वो एक किताब बन जाएगा, और अगर आप उसको फिर वापस देखेंगे तो फिर आपको मजा आएगा। मैंने क्या, अल्लाह ने फरमाया कौन अल्लाह जो यौम दीन का मालिक है। अब आइए कुरान से पूछें कि यौम दीन है क्या, उसमें होगा क्या, उसमें होगा क्या। तो क़िबला सूरत साफात की 6 आयतें पढ़ना चाहता हूं कि कुछ लोग होंगे जो कहेंगे वकालू या वैलना हाजा यौमुद्दीन, हाय हमारे लिए तो मुसीबत हो गई, आज तो दीन का दिन है, आज तो दीन का दिन है। यौम मुजाफ, दीन मुजाफिल है। वो कहेंगे हाय हाय हम मारे गए, आज तो दीन का दिन है, आज तो दीन का दिन है। हाजा यौमुल फसलिल्लज़ी कुंतुम बिही तुकज़्ज़िबून। अल्लाह ने फरमाया हाँ ये वही तो दिन है जिसको तुम झूठा कहते थे। अल्लाह ने फरमाया हाँ ये वही तो है दीन का दिन जिसको तुम झूठा कहते थे। अब अल्लाह की आवाज आएगी, वाशुरुल लज़ीना ज़लमू व अज़वाजुहुम वमा कानू याबुदून मिन दूनिल्लाह। अब अल्लाह मलाइकों को कहेगा कि पकड़ो, जालिमों को भी पकड़ो, व अज़वाजुहुम, जो जालिम के मददगार थे उनको भी पकड़ो। तवज्जो चाह रहा हूं, तवज्जो चाह रहा हूं, तवज्जो चाह रहा हूं, बड़ा मजा आएगा। मैंने क्या, अभी मुझे जरूरत ही नहीं है आपको समझाने की, इतना मैं समझा चुका हूं कि आप इशारे से चलते हैं। समझ में आ रही है। वकालू या वैलना, वकालू या वैलना हाज़ा यौमुद्दीन। वो कहेंगे हाँ वैल हो गया हमारे लिए, आज ये दीन का दिन है। हाज़ा यौमुल फसलिल्लज़ी कुंतुम बिही तुकज़्ज़िबून। अल्लाह ने कहा हाँ ये वही दिन है जिसका तुम इनकार करते थे, जिसको तुम जुठलाते थे। वाशुरुल लज़ीना ज़लमू व अज़वाजुहुम वमा कानू याबुदून मिन दूनिल्लाह। मलाइको पकड़ो, किसको, जालिमों को पकड़ो, और किसको पकड़ो, जो जालिमों को मानता था, जो जालिमों की हिदायत करता था। और तीसरे उनको मानो जिनको ये मुर्शिद मानते थे। बड़ा जुमला मैंने कहा। कितने पकड़े जाएंगे, कितने पकड़े जाएंगे? 3 पकड़े जाएंगे। जालिम, जो जालिम की मदद करे, और जो खुदा के बनाए हुए हादी को छोड़कर अपना हादी बनाए। नतीजा तो निकल गया। अब हर एक आदमी अपने गिरेबान में झांक कर देखे कि किसने जालिम को हादी बनाया है।
اب جا کر دیکھے، یعنی جو ظالم کا حامی ہے وہ بھی ظالم ہے. اور اللہ نے فرمایا تیسرا ان کو پکڑو جو اللہ کے بنائے ہوئے کو چھوڑ کر اپنا بنائے. فَاهْدُوا إِلَىٰ صِرَاطِ الْجَحِيمِ. اور ان تین کو پکڑ کر پہلے ان کو جہنم دکھاؤ. ایسے نہیں، مستی میں نعرہ لگاؤ، مستی میں. مستی میں، مستی میں. سنو سنو، کیونکہ تقریر ختم ہو گئی ہے اور نتیجہ نکل رہا ہے. وَاشْرُ الَّذِينَ ظَلَمُوا. پکڑو ان کو. کن کو پکڑو؟ ظالموں کو. دوسرے کون؟ جو ان کی حمایت کرتے ہیں. تیسرے کون؟ جو اللہ کے بنائے ہوئے کو چھوڑ کر جس نے اپنا بنایا ہے. تینوں کو پکڑ کر پھر کیا کہو؟ فَاهْدُوا إِلَىٰ صِرَاطِ الْجَحِيمِ. ان کو جہنم دکھاؤ. ان کو جہنم دکھاؤ. جہنم دکھا کر پھر کہو وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ. پھر ان کو کھڑا کرو اور ان سے ایک سوال پوچھو. بڑا جملہ تھا میرے دوستوں جو میں نے کہہ دیا ہے. نعرہ حیدری. میں نے پوری لائن آپ کو دے دی ہے. اب جا کر سوچنا اور آل محمد کے تفاسیر پڑھنا. ان کو کھڑا کر جہنم کے کنارے پر کھڑا کر. جہنم کے کنارے پر دکھا کر کھڑا کر. کھڑا کر اور کھڑا کر کے ایک سوال پوچھو. سوال پوچھو اور یہ کہو مالکم لنا تناصرون. آج اپنے مرشدوں کو کہو کہ تمہاری مدد کریں. توجہ ہے میری گفتگو پر؟ اگر توجہ ہے میری گفتگو پر تو بات تو ظاہر ہو گئی. بھائی ایک ہی ہتھ کڑی میں ہوں گے نا. ہتھ کڑی تو ایک ہوگی. مالکم لنا ناصرون. کہو نا مرشدوں کو کہ ہماری مدد کیوں نہیں کرتے. اب بھائی کون ہوں گے مجھے کیا پتا. مجھے پتا نہیں. خدا کرے کسی کا مرشد جہنمی نہ ہو. ہاں قبلہ یہ تو قیامت میں فیصلہ ہوگا. خدا خیر کرے. ظالم کا ساتھ دینے والا اور مرشد تینوں ایک ہتھ کڑی میں. اور اللہ ان کو کہے گا کہ کہو اپنے مرشدوں کو کہ تمہاری مدد کیوں نہیں کرتے. لیکن ایک وقفوہم انہم مسئولون. پوچھو ان سے. کھڑا کر کے پوچھو ایک سوال. کھڑا کر کے ایک سوال پوچھو. اور میرے دوستوں میں کیا بتاؤں. آئیے پہلے مسلمان بھائیوں کی طرف چلتے ہیں. مسلمان بھائیوں نے لکھا اپنے تفاسیر میں کہ ایک آدمی سوالی امام اعظم کے پاس آیا کہ یہ جو کھڑے ہوں گے تو کیا پوچھے گا اللہ. کہا اللہ پوچھے گا تم نے کتنا کھایا تھا, کتنا پیا تھا. یہ پوچھے گا کہ تم نے کھایا کی. اب یہ بھی کہتے ہیں وضو میں پانی کم خرچ کرو. اللہ پوچھے گا. پانی کے لیے کہتے ہیں, کبھی کھانے کے لیے نہیں کہا. بولا کبھی کھانے کے لیے نہیں کہا. نعرہ حیدری, کھانے کے لیے ہی نہیں کہا. خدا ان کو حیاتی دے. میں ان کو بد دعا نہیں کرتا ہوں, خدا کرے ان کو حیاتی دے, کیونکہ اگر یہ زندہ نہ ہو تو ہمارا جوش ہی ختم ہو جاتا. قبلہ وہی سوالی ہمارے چھٹے امام کے پاس آئے. ہمارے
مارے امام کے پاس آ کر کہا مولا یہ جو اللہ نے پوچھا ہے کہ ان تینوں کو پکڑ کر پوچھا جائے گا کہ کھڑے ہو جاؤ اور ایک سوال بتاؤ. بولا کیا پوچھیں گے؟ کہا تو وہاں جو گیا تھا اس نے کیا کہا؟ کہا قبلہ اس نے تو یہ کہا کہ اللہ پوچھے گا تم نے کھایا کتنا تھا پیا کتنا تھا. امام نے ہنس کر جواب دیا کہ جو کھلا کر پوچھے وہ بخیل ہوتا. بڑا جملہ تھا نوجوانوں. اب اسی سے نعرہ حیدری.